बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू हमारा शो। आपके साथ आपकी को टीम हाजिर, सईद उस्मान अहमद, बुशरा इकबाल हुसैन और उमर खान, जो कि हमें वंस अगेन ज्वाइन कर रहे हैं आज इस्लामाबाद। आज का टॉपिक बहुत ही सेंसिटिव भी है, कुछ लोगों के लिए शायद ड्राई भी हो, लेकिन है बहुत इम्पोर्टेंट, और वो है कुछ खबरों के हवाले से जिसके बारे में मज़ीद डिटेल्स देंगे आपको बुशरा। लेकिन आपको पहले लिए चलते हैं आज इस्लामाबाद, जहाँ पे उमर हमारे मुंतज़िर कुछ इंटरनेट की उतार चढ़ाव स्टॉक एक्सचेंज की तरह चल रही है वहाँ पे भी, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि जो भी बात है वो आप लोगों तक पहुँच जाए। सो लेट्स वेलकम उमर खान। अस्सलाम वालेकुम। तो वालेकुम सलाम। चाय के साथ थोड़ा लोड शेडिंग का मजा, कुछ नहीं, यही कोई 10-12 घंटे, और उसके साथ आज जरा बाहर गए। कुछ नहीं, कुछ 100 डिग्री टेम्परेचर, और साथ अभी आंधी तूफान आया और थोड़ी सी बिजली का तड़का लग गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ ठीक चल रहा है, जिंदा सलामत है, सेहत तंदुरुस्ती है। तो उम्मीद करते हैं कि चलता रहेगा सिलसिला। मतलब लिटरली आप कहना चाह रहे हैं कि आपने घबराना नहीं है। खैर, इस पर आते हैं कुछ देर में, लेकिन पहले आपको लिए चलते हैं बुशरा के पास। अस्सलाम वालेकुम बुशरा। वालेकुम अस्सलाम। और बड़ी खुशी हो रही है कि इस्लामाबाद से आज 2 नहीं 3 लोग मौजूद हैं, और अब आज जो परदेसी है वो अकेला है, और अब तो उससे वोट का हक भी छिन गया है। तो मेरा ख्याल है कि आज की जो अहम खबर है वो यही है, और इसमें थोड़ी सी सनसनी, थोड़ा सा तड़का जो है वो ये है कि जब मैं खबरें आज बन रही थी ऑफिस में और उस पर हम पढ़ रहे थे, तो और फिर बिल पास हो गया। किस चीज़ का बिल पास हो गया भाई? बिल ये पास हो गया कि आज एक सुबह सुबह हमारे पर पेट्रोल बम गिरा, दूसरा बम जो था वो ओवरसीज पाकिस्तानीज पे गिरा, और भी बहुत कुछ है। अभी ये छोटे बड़े बॉम्ब्स जो हैं ये चल रहे हैं, और साथ में गर्मी तो है ही है। आम आ गए हैं, तरबूज जा रहे हैं, या मतलब बहुत पक कर आ रहे हैं, तो मज़ा उतना नहीं रहा। लेकिन इन सारी खबरों में हमने कोई तड़का सनसनी का नहीं लगाया। हालांकि आज हम चाह ही रहे थे कि हम कुछ सनसनी खेज सा शो करें, और क्योंकि हम बात कर रहे हैं उन खबरों के हवाले से जो आप जब देखते हैं खासतौर पर सोशल मीडिया पर, अब तो आप उनके जो टैगलाइंस पढ़ते हैं उसके ऊपर ऐसी ऐसी सनसनी खेज उसमें हेडलाइंस दी हुई होती हैं और कैप्शंस दिए हुए होते हैं, और आप जल्दी से बेचैन होकर वीडियो को क्लिक कर लेते हैं, और अंदर फिर कुछ भी नहीं होता। बहुत पहले किसी अक्लमंद ने इसके लिए एक मुहावरा इजाद कर लिया था, खोदा पहाड़ निकला चूहा, और वो भी मरा हुआ। तो इसके बारे में बात करने के लिए आज मैंने अपने एक बहुत बेस्ट फ्रेंड को इनवाइट किया है शो में, और पिछले कई सालों से हमने बहुत जगहों पर इकट्ठे काम किया, पूरे पाकिस्तान में इकट्ठे ट्रैवल किया, और आज भी बहुत सारे काम हम मिलजुल कर रहे हैं। और ये कि आप ये समझ लें कि जब हम ट्रेनिंग के लिए इकट्ठे जाते हैं तो हमें एक दूसरे को कुछ बताने की, कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम एक दूसरे को पिक कर लेते हैं कि जहाँ मैं खामोश हो जाऊंगी वहाँ अमजद बोल पड़ेंगे, और जहाँ अमजद खामोश हो जाएंगे वहाँ मैं खुद ब खुद उस लाइन को पिक कर लूँगी। मेरे साथ मौजूद है हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मीडिया और कम्युनिकेशन एक्सपर्ट हैं, रेडियो से लेकर अखबारात तक, और उसके अलावा जो पॉलिटिकल मीडिया होता है उन सेल्स को बहुत करीब से जानते हैं, सोशल मीडिया को बहुत करीब से जानते हैं, फोरेंसिक्स बहुत अच्छा कर लेते हैं सोशल मीडिया के ऊपर फेक न्यूज़ के हवाले से। तो हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अमजद कमर। अस्सलाम वालेकुम अमजद, आपको हमारे शो में खुश आमदीद। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच। हमारा शो का बुशरा, उस्मान और उमैर का, कि आप लोगों ने मुझे इस शो के अंदर याद रखा। बड़े अरसे से मैं इंतज़ार कर रहा था कि मैं हमारा शो में कब शिरकत करूँगा। थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम निकालने का भी। इंशाल्लाह आपसे गुफ्तगू जारी रहेगी, लेकिन आते हैं दोबारा शो की जानिब। और जैसे कि आपको मालूम है कि हमारा शो में टॉपिक के हवाले से बुशरा एक राइटअप भी लेकर आती हैं, तो आज के राइटअप के हवाले से डिटेल जानने के लिए चलते हैं आपको वापस इस्लामाबाद स्टूडियोज, जहाँ पे बुशरा हमारे साथ हैं, और मजीद डिटेल्स बुशरा से लेते हैं। उसके बाद उमर विल कंटिन्यू द कन्वर्सेशन। जी बुशरा। जी जनाब, और चूँकि मैं जब भी कोई कहानी लेकर आती हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि वो आम लोगों से रिलेट कर सके और आम लोगों की कहानी हो। आम लोगों में एक करैक्टर जो तकरीबन हर ख़ानदान में ही पाया जाता है, उसी तरह के एक करैक्टर की कहानी है। नाम है करैक्टर का चची ज़रीना, और वो करती है घरेलू सहाफ़त। तो हमारी ना एक चची जान थी, बिल्कुल वैसी ही
जैसी कुछ अर्सा पहले ज़माने की चचियाँ हुआ करती थीं जो बहुत लजीज खाने बनाती थीं, घर आए मेहमानों को 100 बार बिस्मिल्लाह कहकर खुशामदीद कहती थीं, बेहतरीन बर्तनों को संभाल कर रखने वाली और सिर्फ अमीर रिश्तेदारों या अहम मौक़ों पर उन बर्तनों को इस्तेमाल करने वाली, अपने बच्चों के साथ साथ हम सबका भी खूब ख्याल करने वाली, बड़ों का अदब और रिश्तेदार ख़वातीन से थोड़ा सा हसद करने वाली। लेकिन एक अहम बात जो उन्हें बाकी रिश्तेदार ख़वातीन से मुमताज़ बनाती थी, वो थी कि उनको कोई भी खबर मिले, उसके अंदर वो कुछ सनसनी का तड़का लगा देती थी। जैसे उस रोज़ चचा जान वापसी पर साइकिल के हैंडल पर कपड़े का एक थैला बाँध लाए। हो सकता है उसके अंदर उस दिन मौसमी फल आए हों, या हो सकता है बच्चों के लिए मिठाई हो, या वो सादे आलू प्याज़ भी हो सकते हैं। चची ने बालकनी से देखा और वहीं से दादी को इत्तला दी, लो जी कर लें तैयारी, आज फिर खैर नहीं है। दादी बौखला गई, खैर हो क्या हुआ है? आ गया आपका बेटा, अल्लाह खैर करे, क्या कहता है? लगता है आज 2 किलो करेले काटने पड़ेंगे, आपका बेटा थैला भर के ला रहा है। दादी ने हाथ माथे पर मारा और कहने लगी, आय हाय जरीना, दिल दहला कर रख दिया। घर तो आने दो बच्चे को, उसके बाद देखते हैं कि थैले से क्या निकलेगा, बिल्ली निकलेगी कि कौवा निकलेगा। अगले ही रोज दादा जान की ऐनक गुम हो गई। चची से कहा, जरा बच्चों से पूछे किसी ने कहीं देखी हो। चची बच्चों के पास बागीचे में चली गई। हाँ जी, अब अपनी हड्डियों पसलियों की खैर मनाओ, कर दिया ना नुकसान। सभी सहम गए। मंजले भैया ने डरते डरते पूछा, क्यों अम्मी जान, हमने क्या किया है? दादा का चश्मा नहीं मिल रहा, जल्दी ढूंढो वरना अब्बा से खूब पिटोगे। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो थी वो चची हमेशा बढ़ा चढ़ा कर बताया करती थी। मुझे लगता है चची अपने ज़माने की जियो या ARY या समा या कोई और न्यूज़ चैनल थी। खैर हुआ कुछ यूँ कि आहिस्ता आहिस्ता चची की इस घरेलू रिपोर्टिंग की आदत का सबको अंदाज़ा हो गया, इसलिए उन्हें कोई भी अब संजीदगी से नहीं ले रहा था। हत्ता कि एक रोज़ जब वो खुद बावर्ची खाने में खड़ी खड़ी ब्लड प्रेशर लो होने पर चकरा कर गिर गई और गिरते गिरते मदद के लिए एक चीख मारी, तो साथ के कमरे में बैठे मेज़ पर रोटी का इंतज़ार करते चचा मियाँ बोले, बीबी या तो गरम रोटी ले आओ या फिर मैं चावल ही खा लूँगा, वरना चीख के बाद अगली बात जल्दी बताओ। मैं यही सोच रहा था कि चीख जब तक हम ना डालें, बेशक वो बातचीत हो या बेशक ऐड हो, उसका मज़ा नहीं आता खबर सुनने का कि जी आज इस्लामाबाद हाईवे पर टक्कर हो गई और उसमें 2 लोग जाँ बहक हो गए। मगर जब तक उसके बैकग्राउंड में एक सनसनीखेज चीख ना हो या म्यूजिक ना हो, हमारी तवज्जो नहीं उसकी तरफ जाती है। एक्चुअली ये ट्रेंड नया तो नहीं है, हम इसे नहीं कह सकते, क्योंकि हमने मेरी और आपकी जनरेशन ने कोल्ड वॉर तो देखी है, USSR और यूनाइटेड स्टेट्स की। तो और जो प्रोपेगेंडा की तारीख है वो तो इससे भी पुरानी है, जो पहली जंग अजीम है या सेकेंड वर्ल्ड वॉर है। लेकिन जो ये वाला ट्रेंड है, ज़ाहिर है जो मीडिया इमर्ज होता गया, पहले रेडियो था, अखबारात थे, मैगजीन्स थे, फिर उसमें टेलीविज़न की स्क्रीन आ गई 50s-60s के अंदर। तो आहिस्ता आहिस्ता फिर जब कोल्ड वार शुरू हुई तो आहिस्ता आहिस्ता ये प्रोपेगेंडे का ट्रेंड जो है ये इमर्ज होता गया। लेकिन डेफिनेटली टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस नहीं थी। ख़ास तौर पे अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो जब 2002 में पेमरा ऑर्डिनेंस आया और पेमरा ऑर्डिनेंस के साथ ही जो प्राइवेट लोग हैं उन्हें ये अलाउ किया गया कि वो अपना अपना मीडिया चैनल खोल सकते हैं। तो वो एक बूम आया और उस बूम में एकदम से 25 से 30 न्यूज़ चैनल जो है वो आना शुरू हुए। तो उससे पहले ये था कि शाम के अखबारात तो हुआ करते थे और लोग शाम के अखबारात में ऐसी तस्वीर देखने के लिए या जिसे हम कहते हैं कि चस्के वाली खबरें सुनने के लिए शाम का अखबार खरीदा करते थे और लोगों को बड़ा इंतजार होता था 1-1.5 रुपए के उस अखबार का। लेकिन जब यही चीज़ उन्हें मिलने लगी टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर तो लेकिन तो ये वहाँ पे असल में जो लोग उस बूम के साथ जो जुड़े वो ऐसे लोग थे जिनमें कुछ तो प्रोफेशनल थे, लेकिन जो लोग बेसिकली फील्ड से रिपोर्टिंग कर रहे थे वो तो सारे वही लोग थे जो शायद अखबारात के लिए या शाम के अखबार के लिए या लोकल न्यूज़पेपर के लिए रिपोर्टिंग करते थे। तो उनके लिए ये जो इस सारे अमल को चार्मिंग बनाने के लिए, उसको ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए उन्हें ज़ाहिर है कलर्स की ज़रूरत थी, ग्लैमर की ज़रूरत थी, रंगों की, आवाज़ों की ज़रूरत थी।
تو وہ اصل میں یہ جو یہ پروسیس ہے جو یہ آگے گرو ہوتا گیا تو اور ٹیکنالوجی بھی ساتھ ساتھ گرو ہوتی گئی, نئے نئے سافٹ ویئرز آنا شروع ہو گئے, تو پھر یہ جو ایوالو ہے میڈیا اس طرح ایوالو ہوا کہ لوگوں نے یہی سمجھ لیا, خود میڈیا کاروں نے بھی یہی سمجھ لیا کہ اسی کو میڈیا کہتے ہیں, اور جو آڈینس ہے انہوں نے بھی اس کو ایسے ہی اڈاپٹ کر لیا. صحیح. امجد, آپ نے بات کی ٹیکنالوجی کے حوالے سے, تو میں اسٹریٹ اوے اس پہ آنا چاہوں گا کہ نارتھ امریکہ میں رہتے ہوئے جب ہمیں اسکول کالجز میں اسائنمنٹس ملتی ہیں تو جس طرح پاکستان میں ہوتا ہے کہ جی کاپی پیسٹ کر کے آپ لوگوں نے اسائنمنٹ بنائی, بڑے اچھے طریقے سے سبمٹ کرایا, ٹیچر نے بھی پڑھا, امپریس ہوئے اور مارکس دے دیے. لیکن یہاں پہ اسکولس میں پروفیسرز اور ٹیچرز کے پاس پراپر آن لائن ٹولس ہیں جس میں وہ جا کر دیکھ لیتے کہ آیا یہ جو اس نے لکھا ہے یہ چھاپا تو نہیں مارا ہے, کہیں سے کاپی تو نہیں کیا, اور اس کے بیسس پہ آپ کو گریڈنگ مل جاتی ہے. تو یہ جو اب ایک کانسیپٹ ہے اور جو ٹرم ہے سائبر پراپیگنڈا کی یا فیک نیوز آپ کہہ لیں, کوئی اس کا علاج ہے ہمارے پاس آن لائن کہ ہم ڈٹرمن کر سکیں کہ یار یہ خبر ایک ریلائبل سورس سے لی گئی ہے یا اس کے پیچھے کوئی صداقت ہے, یا ابھی تک یہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ شام کے اخبار والی سین ہے, یا کوئی اس کی تصدیق کرنے کے لیے کوئی ٹول ہمارے پاس نہیں موجود ہے؟ اچھا, ایسا ہے کہ چونکہ سوشل جو فیک نیوز کا کلچر ہے یا ڈس انفارمیشن کا کلچر ہے یہ مرج ہوا ہے سوشل میڈیا کے آنے کے ساتھ ساتھ. جو سوشل میڈیا زیادہ ہوتا گیا پوری دنیا میں, جو یہ گرو کرتا گیا, تو اس کے ساتھ ساتھ جو فلو آف انفارمیشن ہے بیسیکلی وہ بھی گرو کرتا گیا. اور جو سورسز تھے انفارمیشن کے, پہلے تو جب میڈیا بڑا لمیٹڈ تھا, پہلے تو یہ تھا کہ سورسز بھی لمیٹڈ تھے, گورنمنٹ کسی میڈیا کا سورس ہوتی تھی, پولیٹیشین ہوتے تھے, اسٹیبلشمنٹ ہوتی تھی, بیوروکریٹ ہوتے تھے یا پی آر اوز ہوتے تھے. لیکن اب انفارمیشن کا جو سورس ہے بیسیکلی وہ بھی میڈیا کے پھیلنے کے ساتھ ساتھ پھیلتا چلا گیا, اور اس ایسے ماحول کے اندر, ایسی سیچوریشن والی انفارمیشن کے ماحول کے اندر یہ بڑا مشکل ہو گیا کہ اس انفارمیشن کو کیسے ویریفائی کیا جائے. لیکن جو آپ نے سوال کیا ہے, ایسا بالکل ہے ابھی ہو رہا ہے کہ اس فیک نیوز, ڈس انفارمیشن, مس انفارمیشن, جو اس یہ ٹرمینالوجیز نئی آ رہی ہیں, ڈیپ فیک ہو گیا, اس طرح کی جو ٹیکنالوجی یا ٹرمینالوجیز آ رہی ہیں, تو ان کے ساتھ ساتھ اس کا علاج بھی آتا جا رہا ہے. تھوڑا سا اگر آپ مجھے ایک منٹ دیں تو میں اس کو ذرا وسیع اگر اس میں بیان کروں, تو جیسے یونائٹڈ نیشن کو بھی یہ خیال آیا کہ یہ تو سوشل میڈیا کے تھرو جو ہے ڈس انفارمیشن بہت زیادہ پھیل رہی ہے, اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ پروپیگنڈا بھی ہوتا ہے, اس طرح انٹرنل پروپیگنڈا بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. امریکن الیکشن میں ہم نے دیکھا کہ بڑا فیس بک کے حوالے سے بہت لوگوں کے کنسرنس تھے, رشیا کے حوالے سے جو انہوں نے فیس بک کو کیسے استعمال کیا اس کے حوالے سے بھی کنسرنس تھے. ہاؤ ایور اس سارے عمل کو دیکھتے ہوئے یونائٹڈ نیشن نے بھی کچھ نارمز جو ہیں وہ 11 کے قریب نارمز انٹروڈیوس کروائیں کہ یہ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ جو ڈس انفارمیشن یا جو سائبر اسپیس کا انفراسٹرکچر ہے اس حوالے سے اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ریلیشن شپ کیسے ہونا چاہیے. تو یہ بہت بڑی یعنی اچیومنٹ ہوئی اس حوالے سے. دوسرا, اگر آپ کو یاد ہو کہ فیس بک اس وقت ظاہر دنیا میں سب سے زیادہ یوز ہونے والا پلیٹ فارم ہے, تو مارک زوکربرگ کو یونائٹڈ اسٹیٹس کی کانگریس میں بھی بلایا گیا اور وہاں پہ بھی ان سے کوسچنز ہوئے, اور یورپین یونین نے پچھلے سال اس پہ بڑی لیجسلیشن بھی کی فیس بک کے حوالے سے. تو بیسیکلی جو پلیٹ فارمز ہیں, سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں, ان کے تھرو جو ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی تھی اس کو روکنے کے لیے ان بڑی بڑی کمپنیز کو اکاؤنٹیبل بھی بنایا گیا ہے, اور اس میں جو یونائٹڈ نیشن ہے اس کا بھی کردار ہے, اور بھی جو اسٹیٹس انوالو ہیں اس کے اندر. یورپین یونین اس میں بڑا اچھا وہ کر رہا ہے, اکاؤنٹیبل بنا رہا ہے ان کمپنیز کو. تو اگر میں تھوڑے سے فیکٹس اگر میں بتاؤں آپ کو, جیسا کہ اگر میں فیس بک کی بات کروں تو فیس بک نے اس سارے عمل کے بعد یہ کوشش کی ہے کہ انہوں نے فار ایگزامپل جو 2020 کا لاسٹ کوارٹر تھا اس میں انہوں نے 7 ملین جو پوسٹس تھیں جو بیسیکلی فیک نیوز تھیں ان کو ریموو کیا, 7 ملین کے قریب. یہ صرف ایک
2020 के क्वार्टर की बात है। इसी तरह जो सोशल मीडिया जितने बड़े जॉइंट्स थे उन्होंने 22 मिलियन के करीब जो पोस्ट्स थी उनको रिमूव किया अपने प्लेटफॉर्म्स के अंदर से। तो इसी तरह 1.8 बिलियन जो फॉल्स इंफॉर्मेशन थी, फॉल्स एंगेजमेंट थी फेसबुक पे 1.8 बिलियन के करीब, तो उनको भी फेसबुक ने जो है उनको रिमूव किया। तो मतलब ये है कि हर लेवल पे कुछ ना कुछ इस हवाले से हो रहा है। अब डिसइंफॉर्मेशन जो है वो जब न्यूज़ में कन्वर्ट होती है तो बेसिकली डिसइंफॉर्मेशन वो है जो सोशल मीडिया से आ रही है, लेकिन जब उससे मेन स्ट्रीम मीडिया अडॉप्ट करता है तो वो न्यूज़ बन जाती है। तो वो न्यूज़ उसको फेक न्यूज़ इस वजह से कहते हैं कि वो दूसरी टेक्नोलॉजी में कन्वर्ट हो जाती है और उस टेक्नोलॉजी में कन्वर्ट होती है जिस पर लोग एतमाद करते हैं। आपका मेन स्ट्रीम मीडिया जब वो खबर चलाता है जो सोशल मीडिया पे चल रही है, तो मेन स्ट्रीम मीडिया तो ट्रस्टवर्दी लोग उसको समझते हैं, तो वो फिर फेक न्यूज़ में जब कन्वर्ट हो जाती है तो फिर वो मज़ीद नुकसानात फैलाती है। अच्छा, जो एक चीज़ मैंने खुद एक्सपीरियंस की रिसेंटली, जो प्रोपेगेंडा ओरिएंटेड आपकी मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स हैं, एक जो प्लेटफॉर्म है उस पे कुछ जो मिडल ईस्ट में जो कुछ हो रहा है, तो एक डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटमेंट रहा कि जैसे यूक्रेन में जो सिलसिला चल रहा है उसका ट्रीटमेंट वर्सेस मिडल ईस्ट का ट्रीटमेंट। तो मैंने एक सिर्फ जो कमेंट किया ऐड, और उस पे जो सिर्फ लफ्ज़ फ़लस्तीन, जैसे ही मैंने वो लफ्ज़ डाला वो एकदम से फ्लैग हो गया कमेंट कि भाई योर कमेंट डज नॉट मीट द कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स ऑफ दिस प्लेटफॉर्म, सो वी कैन नॉट अलाउ इट। अब जैसे ही मैंने वो लफ्ज़ पैलेस्टाइन हटा के सिर्फ पैलेस्टाइन का झंडा डाल दिया तो एल्गोरिदम ने पिक नहीं किया। अब इस किस्म की जो ये इंफॉर्मेशन या मिस इन्फॉर्मेशन मैनेजमेंट है, इसको कंज्यूमर्स या यूजर्स किस तरह हैंडल कर सकते हैं? क्योंकि आ तो ये सब कुछ मेन स्ट्रीम मीडिया के थ्रू ही रहा है, और ये जो पोस्ट थी, जिस जो न्यूज़ एजेंसी की पोस्ट थी, काफ़ी मुस्तनद, काफ़ी मशहूर, दुनिया भर में देखा जाने वाला ये न्यूज़ आउटलेट है। तो इसको फिर मेन स्ट्रीम मीडिया को किस तरह मैं एज ए यूज़र बिलीव करूं, या अपना मैं क्या वो स्टेप्स ले सकता हूं? बहुत वैलिड आपका क्वेश्चन है। असल में इसमें कुछ जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनका किरदार बहुत सब्जेक्टिव है, और जो कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स समटाइम्स जो उन्होंने उन प्लेटफॉर्म्स ने खुद डिज़ाइन किए होते हैं, हो सकता है आपकी ये पोस्ट उन कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स के अगेंस्ट ना हो, क्योंकि जब भी कभी आपके पास इस तरह का मैसेज आता है वहाँ पे आपको ये आइडेंटिफिकेशन नहीं दी जाती कि कौन से वाले कम्युनिटी स्टैंडर्ड के खिलाफ आपने ये बात की है। तो क्योंकि अक्सर आपके पास इस तरह का नोटिफिकेशन आएगा कि कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स, यानी एक जेनेरिक सी स्टेटमेंट आपके पास हमेशा आएगी। तो इस तरह का सब्जेक्टिव है बिहेवियर जो इस तरह के ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स हैं, और इसी हवाले से जो मैं पहले बात कर रहा था कि इसी हवाले से दुनिया उनको अकाउंटेबल ठहरा रही है, और उन्हें कह रही है कि जो आपके जो ये मेथड्स हैं, एल्गोरिथम मेथड्स हैं, ये इनमें जो है इनमें बायस है, और इन बायस को जो है वो आप एड्रेस करें। तो ये बिल्कुल मौजूद है, लेकिन जाहिर है कि उसके लोगों ने अपने अपने तरीके बनाए हुए हैं। जैसा कि आपने एक ट्रिक इस्तेमाल किया, आपने टेक्नोलॉजी का थोड़ा सा डिसीव किया इन टर्म्स ऑफ कि आपने झंडा लगा दिया। तो ऐसा ही हमने देखा कि कश्मीर के हवाले से भी होता रहा है। पहले जब कश्मीर की पोस्ट अगर लगाई जाती थी तो वो भी एक ख़ास सोशल मीडिया पे वो रिमूव हो जाती थी, या कहा जाता था कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स के ख़िलाफ़ है। तो बिल्कुल ऐसा है, और इस पर एफर्ट्स हो रही हैं। जो जिस ऑर्गेनाइजेशन के साथ मैं वाबस्ता हूँ, हम लोग भी ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स पे इन चीज़ों पे एडवोकेसी कर रहे हैं। अच्छा, मेरा एक ना जो सवाल है वो बिल्कुल आम लेमैन के हवाले से। मैं चूँकि सनसनी पर बहुत ज़्यादा बात करती हूँ। फेक न्यूज़ की कई किस्में हैं ना, उसमें ये कि सच्ची कहानी को आधा सच आधा झूठ कर दिया जाए, उसकी टाइमिंग चेंज कर दी जाए। कोई एक सच्ची तस्वीर थी जो कि शायद 2 साल पहले नेपाल की थी, हमने देखा कि वो पाकिस्तान की करके तो दिखा दी गई। ये वाली चीज़ें बहुत सारी हो रही हैं।
लेकिन जो मेरा सवाल है वो ये है कि वो सारे लोग जो सोशल मीडिया कंटेंट डालते हैं और खासतौर पे यूट्यूब के ऊपर जिनके कैप्शंस बहुत ही दहला देने वाले होते हैं या बड़े प्रॉमिसिंग होते हैं, उनको अपनी ऑडियंस कैसे मिलती है या उन ऑडियंस के ऊपर इम्पैक्ट क्या आता है? वो उन लोगों को फिर कितना फॉलो करते हैं कि वो इतना झूठ बोल रहे हैं कि जो उन्होंने कैप्शन दिया है वो उस पूरी वीडियो के अंदर उसका जिक्र ही कहीं नहीं। तो इस तरह के लोग उनकी क्या साइकी होती है, उनके देखने वालों की, फॉलो करने वालों की क्या साइकी? आई थिंक इसको क्लिकबेट कहते हैं, जो टर्मिनोलॉजी है मैं जस्ट ऐड कर दूं। बिल्कुल और जिसका आप जिक्र कर रही हैं उसको थंबनेल्स कहते हैं। असल में जो थंबनेल्स होते हैं उनसे ही लोगों को वो अट्रैक्ट किया जाता है। अच्छा बुशरा, इसमें मैं अगर बात करूं तो असल में इसमें मुख्तलिफ टाइप्स हैं। जैसा कि आप देखें यूट्यूबर्स, जो दुनिया के बड़े यूट्यूबर्स हैं, जो जिनके बिलियंस ऑफ व्यूज होते हैं, वो शायद कोई संजीदा चीज़ें नहीं कर रहे होते, लेकिन फिर भी आप देखेंगे लोग अट्रैक्ट होते हैं, लोग उनको वॉच करते हैं। तो असल में जिस उस सनसनी की आप बात कर रही हैं उसमें यह है कि उसमें अगर मैं थोड़ा डिवाइड कर दूं उनको, तो आप कहें कि जो मीम्स को डेवलप करने वाले हैं या जोकर्स हैं, या जो है फन क्रिएट करने वाले लोग हैं, तो एक तो वो किस्म है जिनके थ्रू कोई ना कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जा रही होती है जो शायद किसी के काम की नहीं होती है, लेकिन वो किसी के लिए हार्मफुल नहीं होती है। उसको हम मिस इन्फॉर्मेशन कह सकते हैं, जो किसी के लिए हार्मफुल नहीं है। दूसरे होते हैं आपके स्कैमर्स वगैरह होते हैं, जो वो ऐसे स्कैमर्स हैं जो सोशल इंजीनियरिंग करते हैं, आपको फंसाने के लिए, लॉटरी है वो मैसेजेस आपको आते हैं इस तरह के, तो इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको मिलती है। तीसरी जिसकी आप बात कर रही हैं वो हैं कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट्स होते हैं, जो बेसिकली जिसको आप कहते हैं कि जो सनसनी फैलाते हैं। और इसी तरह हम एक और किस्म इस्तेमाल करते हैं, इसको इनसाइडर्स कहते हैं। तो इनसाइडर्स जो होते हैं वो भी इसी तरह की सनसनी फैलाते हैं। तो ये बेसिकली जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरिस्ट और इनसाइडर्स हैं, ये वाला काम करते हैं। अब इनको व्यूवर कैसे मिलते हैं, ये आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया। असल में आप देखें कि जो नेगेटिव बायस है ना दुनिया में, एक तो वो बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करता है। मिसाल के तौर पे आप कोई पार्क की तस्वीर दिखा रहे हैं और दूसरी तरफ आप एक पार्क में धमाके की तस्वीर किसी चैनल पे चल रही है, तो ज्यादातर लोग जो है ना चैनल वो वाला ट्यून करेंगे जिसमें धमाका दिखाया जा रहा है। तो एक तो ये है कि वो अल्फाज थंबनेल्स में इस तरह के इस्तेमाल होते हैं कि चूंकि नेगेटिव बायस दुनिया में पिछले 20-25 साल में बहुत ज्यादा लोगों ने उसको अडॉप्ट किया है, तो हमारी तवज्जो भी उसी तरफ जाती है। तो इसकी एक तो ये वजह है उनको मिलने की। दूसरी वजह ये है कि इन लोगों ने बड़ी बड़ी कंपनीज भी हायर की होती हैं जो इनको ये वाली फैसिलिटी प्रोवाइड करती हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा उनके यूट्यूब व्यूवर्स हों, ज़्यादा से ज़्यादा उनके सब्सक्राइबर हों। तो ये बड़ी बड़ी कंपनीज को यानी पेमेंट पे भी हायर करते हैं, जिनका काम ये होता है कि जो ही वीडियो पोस्ट हुई, आप देखेंगे जो बड़े यूट्यूबर्स हैं उनकी वीडियो पोस्ट होती है और विद इन आवर जो है ना 10 मिलियन लोग उसको वॉच कर लेते हैं। तो ये ऐसा नहीं होता कि 10 मिलियन उनके सब्सक्राइबर बैठ के देख रहे हैं, बड़ी बड़ी कंपनीज जो है उनके साथ मिलकर काम करती हैं। तो ये यानी एक फैक्टर है। इम्पैक्ट क्या आता है, उनकी ऑथेंटिसिटी कहाँ जाती है? वो मतलब उसके बाद फिर वो जो मैं और आप सीरियस काम कर रहे हैं वो भी शक व शुबे की गुंजाइश में चला जाता है। अच्छा, जो मैं हमेशा जब रेडियो पे भी काम करता था तो मैं कहता था कि सबसे ज्यादा लिसनर उस प्रोग्राम के होते हैं जो सबसे थर्ड क्लास प्रोग्राम होता है। ये मेरा यानी मीडिया में अगर मैं 20 साल की अपनी समरी बयान करूं तो ये कि और स्पॉन्सर भी उसी की तरफ ज्यादा अट्रैक्ट है। सॉरी टू से यूज दिस वर्ड, लेकिन जिसमें इस तरह की गुफ्तगू हो रही हो जो यूजलेस किस्म की गुफ्तगू हो, तो मेरा ख्याल है कि उसके लिसनर ज्यादा होते हैं। लेकिन जो इम्पैक्ट की आप बात कर रही हैं उसको मैं इस तरह मैयर नहीं करता हूँ। जैसे आप लोग प्रोग्राम करते हैं, हमारा शो है, या बुशरा आप जिस तरह के प्रोग्राम्स कर रही होती हैं, तो इम्पैक्ट बेसिकली मैं ज़ाती तौर पे मैयर करता हूँ नंबर्स ऑफ क्वांटिटेटिव इम्पैक्ट में मैयर नहीं करता। मैं क्वालिटेटिव इम्पैक्ट पे बिलीव करता हूँ इन टर्म्स ऑफ मीडिया। आपको कौन से लोग देख रहे हैं, कौन से लोग आपकी ओपिनियन को अडॉप्ट कर रहे हैं, या कौन से लोग आपकी बात पर डिबेट कर रहे हैं। तो अगर तो संजीदा तबका या मुल्क का सोचने वाला तबका आपकी बात पर या आपके मौजू पर डिबेट कर रहा है तो दैट इज फाइन,
آپ کا امپیکٹ بہت اچھا ہے. لیکن اگر امپیکٹ کو آپ کوانٹیٹیو رکھیں گی تو پھر ڈیفینیٹلی وہ اتنا بہتر نہیں ہوگا. صحیح. اچھا, اس پہ میں اگر امپیکٹ کی بات کروں, ہم لوگ فیک نیوز کی بات کرتے ہیں. ابھی پچھلے دن میں نبہانی جہاں صاحب کی ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جس پہ انہوں نے خود کسی نے ان کے موت کی خبریں جو ہے وہ پھیلائیں, اور پھر انہوں نے آ کے خود بڑے مزاحیہ طریقے سے اس کی کلیریفیکیشن کی, اور اس بعد میں اس بندے کو بھی اور ان لوگوں کو بھی جنہوں نے کہ اس قسم کی ویڈیوز بناتے ہوئے ایڈریس کیا. مجھے بہت اچھا لگا کہ, لیکن اب اگر اسی طرح کی فیملیز ہیں, آبویسلی کوئی خبریں پہنچتی ہیں, اور اگر کسی کے ماں یا باپ کو اس طرح کی خبر ملے ان کے بچوں کے حوالے سے, تو امپیکٹ کیا ہوتا ہے؟ یا یہ جو کانٹینٹ بنا رہے ہیں ایسا, ان کے دماغ میں ایسی کوئی چیز ہوتی ہے کہ یار میری چیز ملینز آف ویوز تو لے لے گی, لیکن جس کے اوپر یہ بیس ہو رہی ہے اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے, اور اس کی لائف میں اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ میں ایک اور چھوٹی سی چیز ایڈ کرنا چاہوں گا. ٹیکسس میں ابھی ایک بہت ہی ناخوشگوار واقعہ ہوا, اور وہاں پہ 18 معصوم جانیں جو وہ ضائع ہوئی. اب اگر میں نیوز کی بات کروں, کیونکہ وہ جو شوٹر ہے وہ میرے اسکن کے کلر کا نہیں تھا, تو اس کو تو اب اس طرح سے نیوز نہیں لے رہی ورسز جس اوریجن کا وہ ہے. تو اس کے بارے میں بھی تھوڑی سی بات ہم لوگ کر سکتے ہیں, لیکن پہلے جو امپیکٹ والی بات ہے اس پہ اگر آپ لوگ تھوڑی روشنی ڈالیں. یہ اصل میں جو سوشل میڈیا ہے, اب یہ چونکہ یہ اس سینس میں کمرشل میڈیا نہیں ہے جس سینس میں ہم مین اسٹریم میڈیا کو دیکھتے ہیں, لیکن جو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں وہ تو بزنس کر رہے ہیں, اور بزنس کے لیے میں اور آپ کنزیومرز ہیں, اور انہیں یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی میڈیسن بنا رہا ہو اور وہ یہ سوچ رہا ہو کہ یار زیادہ لوگ بیمار ہوں, مطلب ٹھیک ہے, تو اسے اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ اس سے کتنے لوگ بیمار ہو رہے ہیں, لیکن اسے یہ غرض ہے کہ اس کی دوائی کتنی بک رہی ہے. تو اصل میں وی آر کنزیومرز. ہم وہ کوئی سوشل سروس تو چونکہ سوشل میڈیا نہیں کر رہا ہوتا ہے, کمرشلزم سے وہ ریلیٹ کرتے ہیں, لیکن جو انڈیویجولز ہیں اگر بات کریں, جو ایک بیسیکلی بہت سے انڈیویجول, لاکھوں انڈیویجولز اس وقت یوٹیوب کے اوپر اپنا وہ کر رہے ہیں, پروڈکشنز دے رہے ہیں, جو کانٹینٹ پروڈیوس کر رہے ہیں, تو ان کا بھی جو بیسیکلی مینٹل اپروچ ہے وہ کمرشلزم کی طرف اس لیے چلی گئی ہے کہ ظاہر انہیں پتہ ہے جتنا واچ ٹائم ہوگا, جتنے کلک بائٹس ہوں گے, اتنے زیادہ وہ پیسہ کمائیں گے. تو اس لیے انہیں اس سے غرض نہیں ہے کہ کنزیومر پہ امپیکٹ کیا ہوتا ہے. میں آپ کو مثال دوں, جو ابھی ہمارا آرمی پبلک اسکول والا واقعہ ہوا تھا, ویری ٹریجک. اس میں ہمارے ایک صحافی دوست ہیں جن کے بھتیجے, جو ان کے 5 سال کے بھتیجے ہیں, اور ان کی فوٹو بھی ایک چینل چلا رہا تھا کہ یہ بھی اس حادثے میں جو ہے وہ شہید ہو گئے. تو جب میں نے وہ فوٹو دیکھی تو میں نے فوراً انہیں کال کی, اور ان کا نمبر مسلسل بزی جا رہا تھا, اور میں بہت پریشان تھا کہ ان کا نمبر اتنا بزی کیوں جا رہا ہے. تو جب ان سے 1-1.5 گھنٹے کی محنت کے بعد بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ مجھے پوری دنیا سے کالز آ رہی ہیں, جو لوگ بھی مجھے جانتے ہیں یا میرے بھتیجے کو جانتے ہیں کہ یہ اس کا بھتیجا ہے, تو لوگ ظاہر ہے وہ خیریت دریافت کر رہے ہیں کہ کیا ہوا, کیسے ہوا. تو وہ جو کانٹینٹ بنانے والے یا تصویر دکھانے والے, اس نے تو شاید چند سیکنڈ کی ایک تصویر دکھا دی اپنے اس کو فیچر کو وہ کرنے کے لیے, اٹریکٹیو بنانے کے لیے, لیکن اس 1 سیکنڈ یا 2 سیکنڈ کے ڈسپلے میں یہ جو ہزاروں لوگ پریشان ہوئے, ڈسٹرب ہوئے, وہ شاید اس کو میئر نہیں کر سکتے. تو جو کانٹینٹ ڈیولپر ہے وہ وی آر کنزیومرز ان فرنٹ آف دیم. اچھا, اسی میں نا ایک اور چیز جو کریکٹر پر بہت زیادہ بات ہوتی ہے, کسی کے کردار پر کیچڑ اچھالنا, آرام سے کوئی بات کر دینا, اور ایک جو بہت ہی ڈسٹربنگ کانٹینٹ ہے وہ ہے کسی کی پرسنل ویڈیوز کا لیک کر دینا. یہ والا ٹرینڈ جو ہے یہ مطلب ایسے نہیں لگ رہا کہ جلدی کہیں ختم ہو رہا ہے, یہ پھیلتا جا رہا ہے اور اس کے اندر مزید فلت آتا جا رہا ہے. How to address this? بشرا, اگین
اگر آپ کو یاد ہو کسی زمانے میں جہاز سے کسی پولیٹیشین کی خاتون پولیٹیشین کی تصویریں بھی زمین پہ گرائی گئی تھیں. تو مطلب یہ چیزیں ماضی میں ہوتی رہی ہیں, لیکن جو فلو آف انفارمیشن ہے وہ اتنا فاسٹ نہیں تھا. وہ اس کی وجہ سے جو ہے تھوڑا حالات بہتر ہوتے تھے. لیکن اگر ہم گزشتہ دیکھیں, بڑی مثالیں دیکھیں کہ کچھ پولیٹیشینس کی ویڈیوز ریلیز ہوئیں, اور سم ٹائمز جو ہے یہ کسی کی جان کو بھی کے لیے بھی مسئلہ بن سکتا ہے. جیسے ہم قندیل بلوچ کی ایگزامپل ہے ہمارے پاس, وہ بڑی ان کی ویڈیوز کے حوالے سے بھی ظاہر ہے جب وہ آئیں, کچھ انہوں نے انٹرویوز دیے, اس کے بعد ان کو جو ہے اور ان کے وہ پرسنل ویئر اباؤٹس, ان کی پوری پرسنل انفارمیشن, وہ کہاں رہتی ہیں, کس کی بیٹی ہے, ان کا ریئل نام کیا ہے, وہ سب بالکل. چیزیں تو وہ میں وائرل کرتی وہ ہیں. سب چیزیں, تو اس بات کو میں آپ نہ بھی پوچھتی تو میں ضرور ہائی لائٹ کرتا کہ جو ہیٹ سپیچ ہے, یہ ڈیپ فیک جو ہے ہیٹ سپیچ کا بہت بڑا ٹول ہے. اور اس وقت سوشل میڈیا پہ جو میں کہتا ہوں کہ ڈس انفارمیشن کے حوالے سے سب سے بڑا چیلنج ہے جو ابھی مستقبل قریب میں آنے والا ہے, وہ ڈیپ فیک ہے. اور ڈیپ فیک میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے, ابھی تک ہم جو اس پروفیشن سے وابستہ لوگ ہیں, ہم بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ڈیپ فیک کے لیے اس کی کاؤنٹر اسٹریٹجی اپنانا اتنا مشکل ہے کہ یہ 1 منٹ کے اندر لاکھوں لوگوں تک جو ویڈیو ہے وہ پہنچ جاتی ہے, اور کوئی بھی ویریفائی نہیں کرتا کہ یہ ویڈیو صحیح ہے یا نہیں ہے. اور اچھا, ایک تو یہ کہ ڈیپ فیک ویڈیوز ہیں. دوسری ویڈیوز ہیں جو شاید اصلی ہوتی ہوں, لیکن وہ بھی اتنی جلدی ٹریول کرتی ہیں کہ وہ ان کو روکنا جو ہے وہ ممکن نہیں رہتا ہے. اس میں کمیونٹی سٹینڈرڈز بھی اتنے اسٹرکٹ وہ نہیں ہے, اسٹرکٹ نہیں ہے. جی سر عمیر. اچھا, ایک کوشچن آپ نے بڑا اچھی بات کی, ڈیپ فیک. تو اس پہ میں ہمیشہ, میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ایز اے عمیر خان جو اپنی دکان چلا رہا ہے یا جاب کر رہا ہے, جس کو حکومتی پالیسیوں سے کوئی غرض نہیں ہے, ٹھیک ہے, میں کس طرح ایک جو ویڈیو دیکھ رہا ہوں میں اس کو اس کی پہچان کر سکوں کہ یار یہ فیک ویڈیو ہے یا یہ جینون ویڈیو ہے. میں وہ کیا چیزیں کر سکتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ میں جو چیز عثمان نے مجھے بھیجی ہے واٹس ایپ پہ, میں دھڑا دھڑ 50 لوگوں کو اور بھیجوں, میں وہ کیا 1-2 چیزیں ہیں جو کر سکتا ہوں اس ساری شرمندگی اور پریشانی سے بچنے کے لیے کہ یار عمیر تم نے دیکھا تو ہے نہیں, تم نے آگے فارورڈ کر دیا. نمبر 1 یہ ہے کہ ڈو ناٹ شیئر بیفور ویریفائی, یہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں. اب یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ کس بندے نے آپ کو ویڈیو بھیجی ہے, سورس اس کا کیا ہے. اچھا, اس وقت واٹس ایپ جو ہے وہ سب سے بڑا سورس ہے ڈیپ فیک کو پھیلانے کے لیے, اور ڈس انفارمیشن کو پھیلانے کا سب سے بڑا سورس واٹس ایپ ہے. اور واٹس ایپ کے جو کمیونٹی سٹینڈرڈز ہیں وہ آنیسٹلی اتنے سخت نہیں ہے کہ انہوں نے خود کچھ ایسے اقدامات کیے ہوں. اچھا, اب آپ کیا کر سکتے ہیں؟ نمبر 1 یہ کہ آپ نے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کو ویڈیو بھیجا کس نے ہے. دوسرا, آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جو ویڈیو آپ کے پاس آیا ہے کیا یہ بہت ضروری ہے کہ اس کو آگے شیئر کیا جائے. اگر وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کوئی ضروری ویڈیو نہیں ہے جس کو آگے پھیلایا جائے, تو کوئی ضرورت نہیں ہے اس کو آگے آپ اس کو شیئر کریں. دوسری چیز یہ. تیسری چیز یہ ہے کہ واٹس ایپ پر آپ کو جو ویڈیو ریسیو ہوتی ہے, ظاہر ہے اگر آپ کوئی اور سوشل میڈیا یوز کر رہے ہیں, چاہے وہ فیس بک ہے یا چاہے وہ ٹویٹر ہے یا اور کوئی سوشل میڈیا ہے, تو وہاں پر اگر وہ ویڈیو موجود ہے تو اس کے حوالے سے کیا بات چیت ہو رہی ہے. کیونکہ آج کل جو ٹیکنالوجسٹ ہیں یا جو آرگنائزیشن جو اس پہ کام کر رہے ہیں, جیسے گوگل ہے, گوگل انیشیٹو فار فیک نیوز ہے, وہ بھی اس پہ کام کر رہا ہوتا ہے کہ جو ہی کوئی ویڈیو پوسٹ ہوتی ہے وہ فوراً سے اس کو ڈی بنک کر کے وہ بتا دیتے ہیں کہ یہ وہ ہے, یہ فیک ویڈیو ہے. تو اچھا, جو عام سے بندے کے لیے عمل یہ ہے کہ وہ ایک تو سورس چیک کرے, اور دوسرا اس کو گوگل میں ڈال کے اس ویڈیو کو چیک کر لے کہ یہ ویڈیو اصلی ہے یا نہیں ہے, تو کچھ نہ کچھ سے انفارمیشن وہاں سے بھی مل جائے گی. تھینک یو ویری مچ امجد, مجھے تو کافی چیزیں آج سیکھنے کو ملی, اور میں جو سمری میں لوں گا وہ ایک چیز جو میں نے دیکھی ہے, جو ادھر رہ کر, خیر یو ایس میں رہ کر میں نے, کہ جو اچھے ادارے ہوتے ہیں وہ فیکٹ چیک کرتے ہیں, اور وہ لوگوں کو بھی کہتے ہیں کہ فیکٹ چیک کریں.
تو اگر لیٹس سے عثمان نے مجھے ویڈیو بھیجی ہے کہ بھئی نعمان اجاز پاسڈ اوے، تو میری یہ ڈیوٹی بنتی ہے کہ میں گوگل پہ جاؤں، نعمان اجاز ڈیتھ فیکٹ چیک. کوئی بھی چیز آپ نے چیک کرنی ہے نا، گوگل پہ جائیں، یاہو پہ جائیں، کوئی بھی سرچ انجن ہے، آپ وہ ٹاپک لکھیں، ساتھ لکھیں فیکٹ چیک، تاکہ آپ کو خود پتہ لگے کہ اس کے بارے میں کیا حقیقت ہے اور کن سورسز سے وہ اس کے بارے میں وہ جو فیکٹس ہیں وہ آ رہے ہیں. 2 منٹ لگتے ہیں، 3 منٹ لگتے ہیں، مے بی پب جی کا ایک راؤنڈ سے بھی کم ٹائم، یا کوئی اور اگر گیم آپ کھیلتے ہیں یا کوئی سموسہ چاٹ کھاتے ہیں تو اس ایک سموسے سے بھی کم ٹائم لگے گا. فیکٹ چیک کر لیں، اپنی زندگی بھی آسان ہوگی اور شرمندگی سے بھی بچیں گے. میں بس یہ کہنا چاہوں گی کہ سوشل میڈیا یا انٹرنیٹ کی دنیا، ہم اس سے مفر کوئی نہیں ہے، فرار نہیں ہو سکتے، ہمیں اس کے ساتھ رہنا ہے. تو پھر جیسے اخلاقی معیار ہمیں عام زندگی میں سکھائے جاتے، اسی طرح سے کچھ بنیادی اخلاقیات انٹرنیٹ یا آن لائن دنیا جو ہے، سائبر ورلڈ جو ہے، اس کے بھی سیکھ لیجئے. ایک تو یہ کہ ہر چیز آپ کو دیکھنا یا جاننا لازمی نہیں ہے، تو ترجیح دیجئے کہ آپ نے کیا انفارمیشن لینی ہے، کیا چیز آپ نے دیکھنی ہے، سننی ہے، پڑھنی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ لازمی نہیں ہے کہ ساری اچھی بری خبریں، سنسنی خیز خبریں، خوفناک خبریں، قیامت آنے والی ہے، دجال نکل آیا ہے، اس طرح کی ساری خبریں آپ پر فرض نہیں ہے کہ آپ نے دنیا کو بتانی ہے. آپ پر صرف آپ کی ذات اور آپ کی جو بہت کلوز لوگ ہیں ان کے ساتھ بات کرنا فرض ہے انیشیلی. لیٹر آن جب آپ کو کوئی اور بڑی رسپانسبلٹی ملے گی تو اس کے لیے لازمی نہیں ہے کہ وہ فارورڈڈ میسیجز کے تھرو آپ اس کو تبلیغ کریں. تو خیال رکھیے اور اخلاقی جو معیار ہے اس کو ہر جگہ پر قائم رکھیے. تھینک یو ویری مچ بشرا اقبال حسین. بہت بہت شکریہ عمیر خان، اینڈ اسپیشل تھینک یو ٹو امجد. آج ہم لوگوں نے خبروں کے حوالے سے بات چیت کی اور آپ کو کوشش کی کہ آپ کی مدد کی جائے یہ بتانے کے لیے کہ اصل خبر کیا ہے اور جو فیبریکیٹڈ خبر ہے وہ کیا ہے. اور جب آپ کے پاس کوئی لنک آتا ہے تو اس کو شیئر کرنے سے پہلے اگر ریسرچ کر لے تو کافی زیادہ فائدہ آپ کو بھی ہو سکتا ہے اور جس کو وہ میسج آ رہا ہے اس کو بھی ہو سکتا ہے. ونس اگین جیسے میں نے کہا کہ فیکٹ چیک ایک بہت اچھا ٹول ہے. اگر آپ گوگل پہ جائیں تو اس سے آپ جو ریسرچ کرنا چاہ رہے ہیں، جو نیوز آپ ویریفائی کرنا چاہ رہے ہیں، اس کو سمجھنے میں اور اس کی اوتھینٹسٹی میں آپ کو آسانی ہو سکتی ہے. اور بہت سارے اور ٹولز بھی موجود ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ امجد سے ان کے نام لے کر اس پوسٹ کی ڈسکرپشن میں بھی ڈال دیں تاکہ آپ لوگ بھی کچھ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. بہت بہت شکریہ آپ تینوں کا کہ آپ لوگوں نے آج ہمیں جوائن کیا. ونس اگین ہمارا شو آپ دیکھ پاتے ہیں ایوری سیٹرڈے 10 AM پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم with بشرا اقبال حسین، عمیر خان اینڈ سعید عثمان احمد. ونس اگین اسپیشل تھینک یو ٹو امجد کہ آپ نے ٹائم نکالا اور ہم تک اپنی بہت ساری انفارمیشن جو ہے وہ پہنچائی. آپ لوگوں کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا. کیپ آن واچنگ ہمارا شو. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں. ٹل دین ٹیک کیئر. السلام علیکم.